एक आदमी ऐसे ही क्या कहते हैं कि इमाम साहब को मस्जिद में रखा, बोले बच्चे को पढ़ाना है, नमाज पढ़ाना, अजान देना है, नमाज पढ़ना। 2 दिन हो गया, 3 दिन हो गया, अब बेचारे अकेले अजान दे रहे, अकेले नमाज पढ़े, कोई आदमी आ ही नहीं रहा। बड़ा बुरा लग गया भाई। वही तमाम मस्जिद मोहल्ले वाले को बैठाया, बोले भाई मैं अकेले अजान देता हूँ, अकेले नमाज पढ़ता हूँ, भाई आप लोग कब नमाज पढ़ोगे? बोला अल्लाह आपको क्या करने रखे, हम लोग कमा रहे हैं, आपको तनख्वाह चाहिए, तनख्वाह देंगे, हम उन लोगों की तरफ से आप नमाज पढ़िए। बोले नहीं भाई ऐसा नहीं होता है, कोई किसी की तरफ से नमाज अदा करे तो उसकी तरफ से नमाज अदा नहीं होगी, उसकी तरफ से नमाज अदा नहीं होगी। बोला कैसे नहीं होगी? तो इमाम साहब ने कहा कि भाई नहीं, ऐसी रोटी नहीं चाहिए हमको, अल्लाह कल क़यामत के दिन पूछेगा तो मैं क्या जवाब दूंगा, ये मेरा इस्तीफ़ानामा लीजिए, अब हम चल। उसमें से एक आदमी बोला कि सुनिए आप तो जबे कीजिएगा, चले जाइएगा, हमको नमाज सिखा दीजिए, हम इस गांव का सरदार हैं, हम पूरे मोहल्ले वाले को नमाज सिखा देंगे। बोला सीख लिए, बहुत खुशी की बात है, कम से कम एक आदमी तो नमाजी बनो। बोला कल से हम सीखेंगे नमाज। बोले कहाँ सीखिएगा? मस्जिद आना। बोला मस्जिद नहीं, घर, मेरे घर पे आप आइएगा, वहीं सिखाइए। देहाती आदमी नहा धो के एकदम तैयार, दरवाजा आंगन को पूरा गोबर ओबर से एकदम लाप लाप कर बराबर कर दिया। बीवी से बोला बोली साहब ऐसे नमाज सिखा रहे, नमाज सीखे हमें सीखी जो नमाज तो सीखे। बोला आके बेटा, हजरत आए बेटा, तो हजरत ने कहा कि देखो बहू जल्दी सीख जाओगे नमाज, जैसे जैसे हम बोले वैसे वैसे बोलना, जैसे जैसे हम करें वैसे वैसे करना। बोला चिंता मत कीजिए आप। तो हजरत ने कहा कि पढ़ो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो वो भी बोला पढ़ो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हजरत ने कहा कि देखो पहले हम तुमको समझा, बेअदबी नहीं, वो ये बोलता कि तुमको पहले समझाती, बेअदबी नहीं। हजरत बोला क्या आदमी है भाई? बोला क्या आदमी है भाई? हजरत को गुस्सा आया, मारा एक तमाचा, वो भी हजरत को एक तमाचा मारा। अब हजरत जलाल में आ गए, उठे हजरत, पकड़े गर्दन, वो भी पकड़ा गर्दन हजरत का। अब वो उसको पटक रहा, वो उसको पटक रहा। और उसकी बीवी आंगन से झांक कर देखी, बोली या अल्लाह नमाज इतनी बड़ी होती है, हमको पता नहीं था। मोहल्ले वाले जमा हो गए, बोले अरे मौलवी साहब को छोड़ा भाई, लड़ाई हो रही है। उसकी भी लड़ाई नहीं हो रही है, मौलवी साहब नमाज सिखा रहे हैं। नमाज के बोलो ना काज आछे, काज के बोलो आमा नमाज आछे। नमाज के बोलो ना काज आछे, काज के बोलो आमा नमाज आछे, काज के बोलो आमा नमाज आछे। जुआ से, शराब से, अबे जुआ शराब है क्या? अल्लाह का कुरान कहता है इन्नमल खमरु वल मैसरु वल अज़लामु रिज्सुम मिन अमलि शैतान। ये जुआ, ये ताश, ये जुआ, ये शराब, ये शैतानी अमल है, इससे तुम्हें फायदा नहीं मिल सकता। आज नशे का आलम ये है। वो कौन टेबलेट निकला अभी, हालांकि बिहार में तो शराब बैंड है सरकार के तरफ से, और कुर्बान जाओ अभी एक टेबलेट निकली है नेट्रा भेग, नेट्रा भेग चले थी, इधर भी चल रहा है, इधर चले थी। तौबा करो नौजवान, अरे नशे से किसी का भला हुआ है? नशे से किसी को भला हुआ है? जुआ से कोई अमीर बना है? कोई हमको बता दे आज। जुआ खेलने वाला अमीर नहीं हो सकता, ना वो अमीर बना है, ना सुबह क़यामत तक वो अमीर बनेगा। ये शैतानी अमल है, इससे आदमी अमीर नहीं बन सकता है, नुकसान है। बताया गया कि जब कोई आदमी, जब कोई मुसलमान जुआ पत्ता में, ताश के पत्तों में हाथ लगाता है तो वो सूअर के खून में हाथ भी धोता है। अल्लाह समझ, जब कोई एक मुसलमान जब वो ताश की गड्डी पे हाथ रखता है
تو گویا وہ خنزیر اور سور کے خون میں اپنا ہاتھ کو ڈبو رہا ہے، اپنی انگلیوں کو ڈال رہا ہے۔ اس لیے نوجوانوں توبہ کرو، نہ جوا کھیلیں گے، نہ تاش کھیلیں گے، نہ جوئے اڈے بازی پر کیا کہتے ہیں کہ ہم جائیں گے، نہ شراب پیئیں گے، نہ جھوٹ بولیں گے۔ انشاءاللہ عمل کرو گے؟ انشاءاللہ۔ اللہ کو راضی کرو نا نوجوانوں، ارے موت تو پیچھے کھڑی ہے، اللہ کو راضی کرو۔ زندگی بہت چھوٹی ہے، اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ قربان جاؤ، آج نگاہ اٹھا کر دیکھ لو فلسطین، دعا کرو کہ مولا ہمارے فلسطینی مسلمانوں کی، ہماری ماں بہنوں کی، ہمارے بچوں کی حفاظت فرما، آمین بولے لو۔ ارے ہم ہندوستان میں ہیں، ان کے لیے دعا تو کر سکتے ہیں، ان مظلوموں پر ظلم ڈھایا جا رہا ہے، فلسطینی مسلمانوں کے اوپر قربان جاؤ۔ نوجوانوں اس پل کو آج تو ہم بریانی کھا کے چادر تان کے سو رہے ہیں۔ اگر اسلام کی حقانیت کو، سچائی کو اگر اجاگر کوئی کر رہا ہے، دیکھو فلسطینی مسلمانوں کو دیکھو، ایک ہاتھ میں قرآن ہے، ایک ہاتھ میں اپنے شہید بچے کے لاش کو اٹھایا ہوا ہے، اور قربان جاؤ اس وقت بھی اذان کا وقت ہوتا ہے تو وہ اذان دیتا ہوا نظر آتا ہے۔ یہ نہیں ایمان ہے۔ معصوم بچے کی لاش باپ اپنے ہاتھوں میں اٹھایا ہوا ہے اور ایک ہاتھ سے اذان دے رہا ہے۔ قربان جاؤ نوجوانوں، ہم تو اس کے لیے دعا ہی کر سکتے ہیں کہ اللہ یہ جو ظالم فلسطین کے مسلمانوں پر، ہماری ماں پر، ہماری بہنوں پر، ہماری بچیوں پر یا اللہ ظلم ڈھا رہے ہیں، یا اللہ اس کو نیست نابود کر دے، آمین بولے تو الحمدللہ۔ ہم دعا تو کر سکتے ہیں، کاش اللہ کو طاقت دیتا تو ہم بھی اس کے سامنے ہوتے، لیکن ہم مجبور ہیں۔ اس لیے نوجوانوں اپنی زندگی کو بدلو، اپنے آپ کو بدلو۔ یہ دنیا ایک ہنسی مذاق نہیں ہے، اللہ نے آرام کرنے کے لیے تمہیں دنیا میں پیدا نہیں کیا، سیر و تفریح کے لیے اللہ نے تمہیں دنیا کے اندر میں پیدا نہیں کیا ہے۔ اللہ کا مقصد تھا، وہ مقصد کو ہم بھول گئے۔ اللہ ہمیں دنیا میں کیوں پیدا کیا گیا، ہمارا مشن کیا ہونا چاہیے تھا، ہم نے اس مشن کو بھلا دیا۔ فلسطین میں وہ مسجد بیت المقدس، وہ مسجد جانتے ہو مسجد کون سی مسجد ہے؟ اور قربان جاؤ ایک روایت میں آتا ہے کہ خانہ کعبہ کی تعمیر کے بعد دوسری تعمیر جو ہوئی وہ بیت المقدس کی تعمیر ہوئی۔ خانہ کعبہ کے بعد اس دھرتی پر سب سے پہلا اللہ کا گھر خانہ کعبہ ہے، سب سے پہلا اللہ کا گھر خانہ کعبہ ہے، اور دوسری مسجد بیت المقدس ہے جو فلسطین میں ہے، اور جس کے وجہ سے آج مظلوم مسلمانوں کو شہید کیا جا رہا ہے، اسے کاٹا دیا جا رہا ہے، اسے پریشان کیا جا رہا ہے، اسے بے گھر کیا جا رہا ہے۔ اس کی وجہ یہی ہے، ان لوگ کہتا ہے کہ ہم جان دے دیں گے لیکن بیت المقدس نہیں دیں گے۔ سبحان اللہ بولے، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آج تم کہتے ہو غوث کا دامن نہیں جوڑیں گے، خواجہ کا دامن نہیں جوڑیں گے، پکڑا ہے یہ نہیں، پکڑو۔ ایمان کسے کہتے ہیں وہ دیکھو، یہ ہے ایمان۔ ایمان کی چاشنی کیا ہے نوجوانوں؟ یہ دیکھو ایمان، بیٹے کی لاش پڑی ہے، قربان جاؤ، پھر بھی میدان میں ڈٹا ہے، پاس میں ہتھیار نہیں ہے، نہتے ہیں پھر بھی ڈٹے ہوئے۔ اللہ اکبر، یہ ہے ایمان۔ کہاں وہ ہزاروں تھا غزوہ بدر میں، قربان جاؤ وہ ہزاروں تھا، یہاں 313۔ اللہ اللہ۔ اپنی زندگی کو بدلو، اور اپنی زندگی کو بدلنے کے لیے سب سے پہلا عمل جو ہے وہ نماز ہے۔ انشاءاللہ پڑھو گے نماز؟ دیکھو بچوں، ہم ہاتھ تو اٹھا دیتے ہیں، وعدہ تو کرتے ہیں، لیکن نبھا نہیں پاتے ہیں، یہ افسوس کا مقام ہے۔ آج ہماری مسجدیں خالی ہے، ہماری مسجدیں خالی ہے، بتاؤ اس محلے میں برکت ہوگی؟